सुप्रीम कोर्ट का पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज में इलेक्शन करवाने का हुक्म। अस्खुद नोटिस पर सुप्रीम कोर्ट का 3-2 की अक्सरियत से बड़ा फैसला। तहरीरी फैसले में कहा गया, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने तारीख का ऐलान ना करके आइन से इन्हिराफ किया। सदर मुमलिकत इलेक्शन कमीशन से मुशावरत करें और पंजाब में इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख गवर्नर को ही देना होगी। इलेक्शन के इनेकाद के लिए तमाम इदारों को इलेक्शन कमीशन की मुआवनत का हुक्म। तहरीरी फैसले में मजीद कहा गया, सूबों की आईनी हुकूमत को यकीनी बनाना और इलेक्शन कमीशन को तमाम तर सहूलियात फराहम करना वफाक की जिम्मेदारी है। पेशावर हाई कोर्ट को इलेक्शन से मुतालिक दरखास्तें 3 दिन में निपटाने का हुक्म। जस्टिस जमाल मंदरुखेल और जस्टिस मंसूर शाह का इख्तलाफी नोट। कहा, 90 रोज में इंतखाबात करवाने की दरखास्तें मुस्तरद की जाती हैं। मंजूर इलाही और बेनज़ीर केस के मुताबिक खुद नोटिस नहीं बनता। हाई कोर्ट्स में इसी तरह के केसेस ज़ेरे समात हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मिनोअन अमल दरामद किया जाएगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली की आज न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, आइन और कानून के मुताबिक अमल करेंगे। इलेक्शन कमीशन से मुशावरत के बाद इंतखाबात की तारीख देंगे और इलेक्शन कमीशन के सामने अमन व अमान की सूरत हाल भी रखेंगे। इमरान खान का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। कहा, फैसला पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का सबूत है। आइन को बरकरार रखना अदालत उज़्मा की जिम्मेदारी थी। सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने फैसले से बहादुरी का काम किया। चेयरमैन PTI की हिकमत अमली तब्दील, जेल भरो तहरीक मुअत्तल करने का ऐलान। कहा, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इंतखाबी मुहिम के साथ आगे बढ़ेंगे। इमरान खान आज पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। चेयरमैन PTI का अहम खिताब भी मुतवक्के। हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये पिटीशंस 4-3 से मुस्तरद हो गई हैं। मेरी नज़र में तशरीह तलब मामला नहीं है, रिव्यू की ज़रूरत नहीं है। 3 जज साहबान ने भी कहा कि गवर्नर और ECP या सदर और ECP मुशावरत से डेट दे, अर्लीस्ट पॉसिबल जहाँ पे इंतखाबात हो सकते हैं मुशावरत के बाद वो कोशिश करें। अगर हालात साजगार हों, अगर इंतखाबात इंसानी जानों से ज़्यादा कीमती हैं या अगर मुल्की हालात इजाज़त दे रहे हैं तो 30, 40, 50 दिन में हो। हम समझते हैं फैसला 4-3 से मुस्तरद हो गया। नजरसानी की जरूरत नहीं। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। बताया, 3 जजेस ने कहा गवर्नर और सदर मुशावरत करें। फैसला किया गया, जल्द से जल्द तारीख तय करें। हम भी कहते हैं कि अगर मुल्की हालात इजाज़त देते हैं तो इलेक्शन हो। आइन की सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी सदर ने की। अटॉर्नी जनरल बोले, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह और जस्टिस याया अफरीदी ने दस्तखतों को मुस्तरद कर दिया। फिर आइन की फतह हुई है। जो हमारा मौक़िफ़ है वो तो 5 जजेस ने तस्लीम किया है और ये 5-0 से ये जजमेंट हुई है। जितने एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ हैं, फेडरल गवर्नमेंट है, वो उस इलेक्शन के लिए जितने फंड्स चाहिए, जितनी मदद चाहिए, जितनी सिक्योरिटी चाहिए, वो फराहम करने की पाबंद है। आइन की आज फिर फतह हुई। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी है। फवाद चौधरी की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अदालत ने इलेक्शन पर आज मुतफ़िक़ा फैसला दिया। PTI वकील बैरिस्टर अली जफर ने कहा, फैसला अक्सरियत का है। अमल दरामद एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी पर लाजिम है। हम इलेक्शन की तैयारी करें, ये बहुत बड़ी फतह है। आइन जीता है, कानून जीता है, पाकिस्तान के अवाम जीते हैं। ये इमरान खान की फतह है और इंशाअल्लाह KPK और पंजाब में KPK और पंजाब में PTI की हुकूमत बनने जा रही है। शेख रशीद ने अदालती फैसले को इमरान खान की फतह करार दे दिया। पेश गोई भी कर दी। कहते हैं, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत बनने जा रही है। अवाम इलेक्शन की तैयारी करे। अली जैदी बोले, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइन और कानून की फतह है। इलेक्शन कमीशन का काम हर वक्त इलेक्शन के लिए तैयार रहना है। सिंध में इंतखाबात पर सवालिया निशान है। हम एक बात पे यकीन रखते हैं कि सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, रूल ऑफ लॉ के लिए हमने जद्दोजहद की है और हमारा एक ही मकसद और मुद्दा नज़र था कि यहाँ आइन की बालादस्ती हो, आइन पे अमल दरामद हो, कानून की बालादस्ती हो
اور جمہوریت یہاں چلتی رہے۔ الیکشن سے بھاگنا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر شعیب شاہین کی میڈیا سے گفتگو، کہا ہم نے آئین کی پاسداری کے لیے جدوجہد کی ہے، ایک ہی مقصد تھا قانون کی بالادستی ہو، آج جمہوریت اور آئین کی فتح ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ قانون اور انصاف کے بنیادی تقاضوں کے منافی ہے۔ نون لیگ کے رہنما سعد رفیق کا ٹویٹ، لکھا فیصلے سیاسی، معاشی اور آئینی بحران نظریہ ضرورت اور پسند ناپسند کی بنیاد پر کیے گئے، آئین کی دستک سنائی دی نہ ریویو سنا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا ہنگامی اجلاس جاری، سپریم کورٹ کے فیصلے کا تفصیلی جائزہ اور تحریری فیصلے پر بریفنگ۔ سپریم کورٹ کے فیصلے پر پارٹی رہنماؤں اور قانونی ماہرین سے مشاورت، وزیر اعظم نے پارٹی رہنماؤں اور قانونی ماہرین کا اہم اجلاس آج طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف قانونی ماہرین کو اہم ہدایات جاری کریں گے، ملک کی سیاسی صورتحال کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ اس فیصلے کو 2 ججز نے اعتراض نہیں کیا ہے، 4 ججز نے اعتراض کیا ہے۔ اکثریتی ججز نے یہ کلیئر کہہ دیا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا دائرہ کار ہی نہیں ہے کہ سپریم کورٹ اس کیس کو سنے، تو فیصلہ وہ پریویل کرنا چاہیے جو اکثریت آف ججز نے کہا ہے۔ کیا ملک میں اس طریقے سے چیزیں چلتی رہیں گی؟ عدالتی فیصلے پر 2 نہیں 4 ججز نے اعتراض کیا، لاڈلا ازم ملک کے لیے خطرہ بنتا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں قانون کی دھجیاں اڑانے پر عمران خان کو گرفتار ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج بھی کسی کیس کی سماعت نہیں کی۔ گزشتہ روز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس کے سیکرٹری کی جانب سے بینچ تبدیل کرنے پر برہمی کا اظہار کیا اور مقدمات سننے سے انکار کر دیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو قومی اسمبلی کے 3 حلقوں میں ضمنی انتخاب سے روک دیا۔ پی ٹی آئی رہنما اسد عمر، علی نواز اعوان اور خرم نواز کی استعفوں کی منظوری کا نوٹیفیکیشن معطل، عدالت نے تینوں ارکان اسمبلی کی رکنیت بحال کر دی۔ مبینہ بیٹی ٹیریون کو کاغذات نامزدگی میں ظاہر نہ کرنے پر عمران خان کے خلاف نااہلی کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں لارجر بینچ سماعت کر رہا ہے۔ عمران خان کے خلاف اسلام آباد میں ایک اور مقدمہ درج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گزشتہ روز پیشی کے بعد توڑ پھوڑ کے مقدمے میں پی ٹی آئی کے 20 رہنماؤں کو بھی نامزد کیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ کہا گیا چیئرمین پی ٹی آئی آخری سماعت پر بھی عدالتی اوقات میں پیش نہیں ہوئے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے ورچوئل مذاکرات کل دوبارہ متوقع۔ ذرائع کے مطابق مذاکرات سے قبل بجلی بلوں کی وصولیاں شروع ہوں گی۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا قبل از وقت اجلاس کل ہوگا۔ اجلاس میں پالیسی ریٹ میں اضافہ متوقع۔ کمیٹی شرح سود میں اضافے کا جائزہ لے گی۔ اجلاس کے فیصلے سے آئی ایم ایف کو آگاہ کیا جائے گا۔ کراچی کے مزید 2 نئے روٹس پر پیپلز پنک بس سروس آج سے شروع ہوگی۔ خواتین پاور ہاؤس چورنگی نارتھ کراچی سے انڈس ہاسپٹل اور نمائش چورنگی سے کلاک ٹاور سی ویو تک سفر کر سکیں گی۔